बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान हो नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, उनसे यही कहूंगी कि अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे इस छोटे से एफर्ट में आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर जो है वो बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जज़ाए खैर दे, आमीन। और जो 10 to 15 लोगों के लिए मैंने गिव अवे अनाउंस किया है 1000 सब्सक्राइबर्स पर, इंशाल्लाह ताला वो यहीं पे आप जो सब्सक्राइब ज्यादा से ज्यादा करेगा, लाइक और शेयर करेगा, यहीं पे उनके नाम अनाउंस करके और उनके होम एड्रेसेस पर एक अच्छा सा गिव अवे जो है वो जरूर सेंड किया जाएगा इंशाल्लाह। और 1000 सब्सक्राइबर्स के बाद भी जो है वो गिव अवे का सिलसिला हम जरूर जारी रखेंगे इंशाल्लाह। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज के वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह, आज अल्लाह पाक का बहुत ही खूबसूरत दिन है और अल्लाह पाक आज के दिन आप सब पर अपना फजल कायम रखे, आमीन। आज दिनों का सरदार जुमातुल मुबारक है और मेरे तमाम बहन भाइयों को जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। आज अल्लाह पाक हम सबको ज्यादा से ज्यादा पाक साफ होकर जिक्र अस्कार करने की, कुरान मजीद की तिलावत करने की और नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। और स्पेशली सच्चे दिल से अपने रब की बारगाह में हाजिर होने की और अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद इस्लाम का नजराना पेश करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आज जुमे के हवाले से जो छोटी सी बात मैं आपसे करना चाहूंगी वो ये है कि आज के दिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जिस सूरत की पढ़ने की ताकीद फरमाई, कुरान मजीद तो जाहिरी बात है हम पढ़ते ही हैं, इसके अलावा एक ऐसी खास सूरत जिसको खास जुमे के दिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पढ़ने की ताकीद फरमाई, जो सूरत अपने आप में ही एक नूर है, अल्लाह पाक का एक खूबसूरत तोहफा है जो अल्लाह पाक ने हम इंसानों को अता फरमाया। उस सूरत का नाम है सूरह कहफ। सूरह कहफ की बहुत सी फजीलतें हैं, सूरह कहफ पढ़ने के बहुत से फजाइल हैं। सूरह कहफ अपने आप में ही एक पुरनूर सूरत है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का पाक कलाम है। वैसे तो हमें रोजाना ही कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए, लेकिन जुम्मे के रोज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खास ये ताकीद फरमाई, हमें बताया कि सूरह कहफ पढ़ने की कितनी फजीलत है। एक रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह कहफ की पहली 10 आयात और आखिरी आयात याद करने से, उनको जुबानी याद करके पढ़ने से हम दज्जाल के फितने से जो है वो हमेशा महफूज रहेंगे। और इसके अलावा अगर जो पूरी सूरह कहफ को जुम्मे के रोज बाकायदगी से पढ़ता है, वो भी दज्जाल के फितने से जो है वो हमेशा महफूज रहेगा, उसके शर से हमेशा महफूज रहेगा। और इसके अलावा एक रिवायत में ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सूरह कहफ की तिलावत जुम्मे के रोज करेगा, सुबह से लेकर शाम तक, वो जो भी फजर की नमाज के बाद सूरह कहफ की तिलावत करेगा, सुबह से लेकर शाम तक अल्लाह पाक बैतुल्लाह शरीफ तक उसके हर रास्ते को जो है वो नूर से रोशन कर देगा। हर तरफ जो है वो अल्लाह की रहमत, अल्लाह के करम, अल्लाह के फजल का नूर ही नूर होगा। और एक और रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक जो है वो अल्लाह पाक उस इंसान की जिंदगी को नूर से, अपने करम और अपने फजल से, अपने नूर से जो है वो रोशन कर देगा। बस साबित हुआ कि ये सूरत जो है वो अपने आप में ही एक पुरनूर सूरत है। अल्लाह पाक का हमें अल्लाह पाक का रहमत, अल्लाह पाक की फजल, अल्लाह पाक का नूर जो है वो इस सूरत को पढ़ने से हमारी जिंदगी को रोशन कर देता है। तो
جہاں پہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، جہاں پہ ہم جمعے کے روز دوسرے ذکر و اذکار کرتے ہیں، درود شریف کا اہتمام کرتے ہیں، وہاں ہمیں ضرور چاہیے کہ ہم فجر کی نماز کے بعد یا مغرب سے پہلے جب بھی ہمیں وقت ملے ہم سورہ کہف کی تلاوت جو ہے وہ ضرور کریں۔ اس کے علاوہ بھی اس کی بہت سی فضیلتیں ہیں، اس کے بہت سے فائدے ہیں پڑھنے کے۔ جو سورہ کہف پڑھتا ہے اللہ پاک اسے حکمت اور دانائی بھی عطا فرماتا ہے، اس انسان کو علم کی، اس انسان کو دین کی سمجھ بوجھ جو ہے وہ عطا فرماتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس سورت کو اگر ہم رزق کی فراخی کے لیے پڑھیں، ہم رزق کی برکتوں کے لیے پڑھیں، تو اس کے لیے بھی اس سورت کے جو ہیں وہ بہت ہی فائدے ہیں۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر ایک تندرست توانا ایک خوبصورت اولاد جو ہے وہ اللہ پاک ہمیں عطا فرمائے، اس کے لیے بھی اگر ہم فجر کی نماز کے بعد سورہ کہف کو روزانہ اپنی تلاوت کا معمول بنا لیں، یا عشاء کی نماز کے بعد اپنی تلاوت کا معمول بنا لیں، تو اس اولاد ایک اچھی توانا صحت مند اولاد کے لیے بھی جو ہے وہ سورہ کہف جو ہے وہ بہت ہی مفید ہے، بہت ہی مجرب صورت ہے۔ اور اس کا ایک اور جو ہے ایک اور فضیلت، ایک اور اس کا کرم یہ ہے کہ اگر ہم کوئی بات جاننا چاہتے ہیں جس کے بارے میں ہمیں نہیں پتا، اگر ہم کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں یا کوئی بات جاننا چاہتے ہیں، تو ہم اگر مغرب کی نماز کے بعد 7 ہفتے تک ایک بار سورہ کہف کی تلاوت شروع کر دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بحکم اللہ 8ویں ہفتے تک ہمیں اس بات کا لازمی علم ہو جائے گا، یا اس چیز کا لازمی علم ہو جائے گا جس کے بارے میں ہم جاننا چاہتے ہیں اور جس کے بارے میں ہمیں علم نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سورہ کہف کی بہت سی فضیلتیں ہیں، بہت سے فضائل ہیں، بہت سا اللہ کی رحمتیں اس میں چھپی ہیں، اللہ کا کرم اس میں چھپا ہے کہ اس کو پڑھنے سے دجال کے فتنے سے ہم بچے رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ روزی میں فراغت، روزی میں فراخی کے لیے یہ صورت بہت مجرب ہے، اور اولاد کے لیے اس کے علاوہ بھی اس کے بہت سے فائدے ہیں، جو پھر انشاءاللہ تعالی کسی دوسری ویڈیو میں ہم جن کے بارے میں ہم دوبارہ ذکر کریں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو سورہ کہف کے حوالے سے آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کو آج جمعے کے روز زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی، اپنی نمازیں وقت پر ادا کرنے کی توفیق دے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمیں سچی نیت سے اور صدقے دل سے پورے یقین کے ساتھ اپنے بارگاہ الہی میں حاضر ہونے کی توفیق دے، اور اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بھی دعائیں مانگنے کی توفیق دے، اور اللہ پاک اللہ سبحانہ و تعالی ہماری دعا کو قبول فرمائے، آمین۔ اور ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں خلوص نیت سے جو ہے وہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجئے۔ اللہ پاک ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے، آمین۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع